अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोईद पीज़ादा इन वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स। हिंदुस्तान पाकिस्तान बर सगीर में और मशरक़ वस्ती में अब 3 अगस्त 2026 और सोमवार का दिन है। मेरे सामने बहुत सी डेवलपमेंट्स हैं। मैंने इनफैक्ट एक पूरा एजेंडा बनाया हुआ था अपना, नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, कि मैंने सबसे पहले क्या डिस्कस करना है, फिर क्या डिस्कस करना है, फिर मैंने क्या डिस्कस करना है। और उसमें आज़ाद कश्मीर में जो ये फेक इलेक्शन हो रहे हैं, उसको वो मेरा आइटम नंबर 3 था कि सेकंड फेज़ में किस किस्म का ड्रामा वहाँ पे किया गया है। और वजह उसकी यह है कि मेरा ख्याल है कि बावजूद इसके कि हम सारे पाकिस्तानी पैदा ही इसलिए होते हैं कि हमें बेवकूफ़ बनाया जाए, 70 साल से बेवकूफ़ बना रहे हैं, हमारी पीठ के ऊपर ठप्पा लगा हुआ है फुद्दू का। लेकिन उसके बावजूद, फुद्दू होने के बावजूद, पाकिस्तान के लोगों को ये बात समझ आ चुकी भी है कि आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन नाम की कोई चीज़ नहीं हो रही। वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक इलेक्शन के नाम पे ड्रामा हो रहा है, जिसमें नवाज शरीफ की पार्टी को डब्बे भर के उनको वहाँ पे मतलब उनको इक़्तिदार जो है वो ट्रांसफ़र किया जा रहा है। मरियम बीबी के साथ वादा कर लिया होगा बड़े साहब ने, तो वहाँ पे ये चीज़ हो रही है। तो मैंने इसको शुरू में डिस्कस नहीं करना था। मेरे जहन में 2 प्रिंसिपल टॉपिक्स थे। एक तो ये कि कबल के पुलिस स्टेशन के बाहर सवात में जो इंतहाई अंधोनाक, खौफनाक, बहुत ही ट्रेजिक वाक़या हुआ, जहाँ एक खुदकश बम्बर ने जो अपने आप को उड़ा लिया कबल पुलिस स्टेशन के बाहर, एक ऐसे वक्त में जब वहाँ पे एक अमन की रैली गुजर रही थी, जिसके नतीजे में मेरा ख्याल है इस वक्त कम से कम 15 लोग जाँ बहक हुए हैं, जिसमें 6-7 पुलिस वाले हैं, बाकी वो बेचारे मासूम सिविलियंस हैं, और फिर बहुत बड़ी तादाद में लोग ज़ख्मी भी हैं। शायद 20-25 लोग ज़ख्मी हैं, कुछ उसमें ज़्यादा शदीद ज़ख्मी हैं। लेकिन उसके मुहर्रकात क्या हैं, और उसमें हमले तो दहशतगर्दी के हो ही रहे हैं। इससे पहले हंगू में हमला हुआ, उससे पहले टांक में हमला हुआ, पिछले एक हफ्ते में 3 हमले तो खैबर पख्तूनख्वा में हो चुके हैं, और इसी तरह से मुसलसल बलूचिस्तान में भी हो रहे हैं। और जब मैं बोल रहा हूँ इसी वक्त खारान के अंदर गुज़श्ता 12 घंटों में बाकायदा मिलिटेंट्स जो हैं वो रात के वक्त खारान में दाखिल हो गए। उन्होंने पुलिस के स्टेशन के ऊपर भी कब्जा कर लिया, उन्होंने काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट CTD पे भी कब्जा कर लिया। लेकिन ये जो हमला कबल के बाहर हुआ है, इस पे जो चीज़ मुझे बहुत इंट्रीग करती है, इसकी दहशत के अलावा, इसकी खौफनाकियत के अलावा, इसकी ट्रेजिडी के अलावा, कि मुराद सईद साहब ने जो सवात से हैं, उन्होंने इस पूरे हमले के बारे में शदीद किस्म के शकूक का उन्होंने इजहार किया है। और जो मैंने उनके शकूक पढ़े उनके ट्वीट में, तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान हुआ। यानी हमले से तो परेशान हुआ ही, उससे और ज़्यादा परेशान हुआ। उनकी बाज़ लाइन्स भी मैं यहाँ पे पढ़ना चाहता था, और मैं कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे रेज़ करना चाहता था। दूसरी चीज़ ये है कि मुझे मेरे कानों में मसलसल ये बात पड़ रही है कि जनरल आसिम मुनीर साहब, फील्ड मार्शल साहब, चीफ ऑफ द डिफेंस स्टाफ जो हैं, वो बज़द हैं कि उन्होंने पाकिस्तान में नए सूबे बनाने ही हैं, और उसमें उनके क्या इंटरेस्ट हैं, वो क्यों ये सूबे बनाने उनके लिए इतना इंपॉर्टेंट है। जहाँ इसमें हकीकत है कि अगर नए सूबे बनेंगे तो उसमें कुछ ना कुछ पॉजिटिव चीज़ें होंगी। जो सियासत का एक जमूद और एक इनर्शिया है वो टूट सकता है, बिजनेस की क्रिएटिविटी पैदा हो सकती है, सिविल सर्विसेज में बहुत से लोग खुश होंगे, एक सेकेंडरी पॉलिटिकल क्लास, वो लोग जिनके बच्चे चीफ मिनिस्टर बनना चाहते हैं या मिनिस्टर्स बनना चाहते हैं सूबों के और बन नहीं सकते, वो तमाम क्लास चाहेगी कि सूबे जो हैं बन जाएं। लेकिन जनरल आसिम मुनीर के उसमें किस किस्म के ज़ाती किस्म के गोल हैं, वो कैसे अपने आप को इसमें ज़्यादा ताकतवर होते हुए देखते हैं। तो ये टॉपिक्स मेरे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। लेकिन गुज़श्ता 90 मिनट में, 2 घंटे में, पाकिस्तान में एक और बहुत इंटरेस्टिंग किस्म की चीज़ हुई है। धमाका हुआ है छोटा सा। वो धमाका ये हुआ है कि दुनिया की सबसे बदनाम जो मिनिस्ट्री ऑफ डिसइंफॉर्मेशन है, जिसका नाम ही होना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ डिसइंफॉर्मेशन एंड प्रोपेगेंडा, यानी इस्लामाबाद की सो कॉल्ड मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन, उसने अल जज़ीरा को पाकिस्तान में ब्लॉक कर दिया। और अल जज़ीरा के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया है कि अल जज़ीरा पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा है, और आज़ाद कश्मीर के जो इलेक्शंस हैं, जिसको मैं डिस्कस नहीं करना चाह रहा था, जो इतने बदनाम है कि काबिल डिस्कशन ही नहीं है, उनके बारे में अल जज़ीरा ने जो रिपोर्ट कमाल हैदर ने मुजफ्फराबाद से जाके की है, जहां कमाल हैदर जो हैं वो खड़े हुए हैं सड़कों पे, और सड़कें बंद हैं, शटर डाउन स्ट्राइक हुई हुई है, लोग नहीं है। फिर लोगों से वो बात करते हैं, लोग कहते हैं हमें सिलेक्शन में इंटरेस्टेड नहीं है। उसको बेस बना के इतना इनको गुस्सा आया। अगर ये वाकई इनका जेन्युइन गुस्सा है, जो मैं भी आपकी इनकी स्टेटमेंट पढ़ के दिखाता हूँ पाकिस्तान की मिनिस्ट्री ऑफ प्रोपेगेंडा एंड डिसइंफॉर्मेशन की, तो फिर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस वक्त इनकी ज़हनी सूरत हाल जो है वो क्या है। तो मैं वो थोड़ा सा, और मैंने उसको ब्लॉक कर दिया। अभी इस वक्त बहुत बड़ी खबर है जो पूरी दुनिया में डिस्कस हो रही है, ये पाकिस्तान की मिनिस्ट्री ऑफ डिसइंफॉर्मेशन और मिनिस्ट्री ऑफ प्रोपेगेंडा जो है, ये उसका ट्वीट है। वी हैव टेकन नोट ऑफ अल जज़ीरा सेलेक्टिव रिपोर्टिंग फ्रॉम हैंड पिक पोलिंग स्टेशंस इन मुजफ्फराबाद टुडे through carefully chosen timings and scripted statements from selected individuals. The channel has sought to misrepresent the AJK election and the voting process. सच येलो, ये अल जज़ीरा को कौन कह रहा है येलो जर्नलिज्म, अंदाज़ा लगाएं। ये मतलब कोई चुड़ैल जो है वो किसी दुनिया की ब्यूटी क्वीन को जाके कह दे कि भाई तेरी तो शक्ल अच्छी नहीं है, तो चुड़ैल है, ये अंदाज़ा लगाएं। ये मिनिस्ट्री पाकिस्तान की डिसइंफॉर्मेशन अल जज़ीरा को कह रही है, जो वाहिद प्लेटफॉर्म है जो एक मुस्लिम आवाज़ को दुनिया में रेस करता है। सच येलो जर्नलिज्म ओनली कन्फर्म्स the agenda of external actors with vested interests
who are attempting to delegitimize this electoral exercise and undermine the popular will of the people of Muzaffarabad and AJK clearly demonstrated today in the rejection of anarchy and coercion. यहाँ पर ये जो सारी बकवास तो है ही, इसका एक एक लाइन एक एक लफ्ज़ ही बकवास है, लेकिन इसके अंदर ये जो चीज़ लिखी हुई है कि अल जज़ीरा कोई एजेंडा ऑफ एक्सटर्नल एक्टर्स जो हैं, ये आप अंदाज़ा लगाएं कि ये इनकी क्या मेंटालिटी है, ये इनकी क्या जहनीत है कि हर जगह इनको एक एक्सटर्नल एक्टर नज़र आता है. पाकिस्तान के लोगों का इन्होंने दिमाग ख़राब कर दिया है. ये जो पाकिस्तान की सारी सियासत है, मुझे ऐसा लगता है कि ये एक जहनी बीमारी है, ये एक साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम बन चुका हुआ है. जिस तरह से ये चीज़ों के बारे में सोचते हैं, लोगों को सोचने पर मजबूर करते हैं. क्या वो रिपोर्टिंग है अल जज़ीरा की? वो ये रिपोर्टिंग है अल जज़ीरा की जिसकी वजह से इनको मुसीबत जो है वो बनी हुई है. और ये आप देखें, ये मैं थोड़ा सा पीछे आपको इसका करके दिखाना चाहता हूँ. ये कमाल हैदर मुजफ्फराबाद में खड़े हुए हैं, अगर आप इसमें देख सकते हैं. और वो पीछे भी दिखाएंगे आपको कमाल हैदर कि कैसे सड़कें खाली पड़ी हुई हैं, ठीक है, शटर डाउन हैं, दुकानें बंद हैं, और वो कह रहे हैं कि लोग कहते हैं कि ये वो हालात हैं, ठीक है. और उसके बाद वो चंद लोगों से बात करते हैं, वो बता रहे हैं कि सारा शहर बंद पड़ा हुआ है. अच्छा, अब ये कमाल हैदर को तो ये कह रहे हैं, मैं अभी थोड़ा सा आप इसका और बता दूं, यहाँ पे मैं वापस आता हूँ, मैं आपको थोड़ा सा और बता दूं. ये कमाल हैदर को तो ये कह रहे हैं कि भाई इन्होंने, कमाल हैदर ने, ये अल जज़ीरा ने हमारे साथ ये कर दिया. BBC उर्दू की आप साइट के ऊपर जाएं, वहाँ पर उनकी रिपोर्टर हैं, कमाल उन्होंने किया है. ताबिंदा कोकब ने एक रिपोर्ट लिखी है मुजफ्फराबाद के सेकंड फेज इलेक्शन में, जिसमें माशाल्लाह आज़ाद कश्मीर के चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने, बेचारे मुस्तफ़ा मुग़ल साहब कोई जस्टिस हैं वहाँ पे, उन्होंने ऐलान कर दिया है कि 46% मेरा ख्याल वो कह रहे हैं कि वोट डाला है. वहाँ पता नहीं 46 वोट पड़े होंगे पूरे मुजफ्फराबाद में. वो कह रहे हैं 46% जो है वोटर टर्नआउट है. और असल में होना यह था कि मुजफ्फराबाद की 9 कॉन्स्टिट्यूंसीज थी और साथ उसके 12 वो नाम नहाद रिफ्यूजी सीट्स थी, जिसमें से 7 पंजाब के अंदर है, पंजाब के सेक्टर कमांडर ने मैनेज करनी थी. एक KP में वो पेशावर के सेक्टर कमांडर ने मैनेज करनी थी. बाकी 3-4 बाकी प्रोविंसेस में उन्होंने डिवाइड की हुई थी. उनके पता नहीं उन्होंने हल्के ये उनके जो पोलिंग स्टेशन हैं उन्होंने कहाँ बनाए हुए थे. लेकिन इससे पहले कि मैं ताबिंदा कोकब की रिपोर्ट के ऊपर आऊँ, डॉन ने वो जो 12 रिफ्यूजी सीट्स हैं उनका हाल लिखा है. डॉन को भी बंद कर दें. डॉन ने लिखा है कि उनमें से बास पोलिंग स्टेशन पे जो डॉन के रिपोर्टर गए तो वहाँ वोटर ही कोई नहीं था. यानी वो जो 12 सीटें हैं जिसकी वजह से इन्होंने पूरे आज़ाद कश्मीर को लहू लहान कर दिया है, आज़ाद कश्मीर को उधेड़ के रख दिया है. वहाँ मैसेकर कर रहे हैं, 80 से करीब 100 बंदे इन्होंने मार दिए हैं, सैकड़ों लोगों को इन्होंने ज़ख्मी कर दिया है, घर उजाड़ दिए हैं, दुनिया भर में कश्मीरियों को सड़कों पर मोबिलाइज कर दिया है. वहाँ जो इन्होंने इलेक्शन करवाते हैं उन जाली 12 सीटों के, वहाँ सूरत हाल ये है कि डॉन की जो स्टोरी है वो ये कहती है कि बाज़ पोलिंग स्टेशन पे कोई वोटर नहीं था, वहाँ सिर्फ वोटिंग का स्टाफ था. ये हालात हैं उन 12 सीटों के, जो ये जाली सीटें वहाँ से डब्बे भर के ये खुद ही बना के ठप्पे लगा के भेज देते हैं. ये तो डॉन की रिपोर्ट. लेकिन ताबिंदा कोकब ने जो BBC उर्दू में रिपोर्ट लिखी है, उसमें उन्होंने बहुत लंबी रिपोर्ट लिखी है. उसमें ऊपर लिखा हुआ है कि 14 मिनट लगते हैं उसको पढ़ते हुए. 14 मिनट नहीं लगते, 28 मिनट लग जाते हैं उसको पढ़ते हुए. और उसमें वो बता रही हैं कि वो कैसे लोअर प्लेट में गई, सेंट्रल प्लेट में गई, अपर प्लेट में गई, BBC की टीम लेके गई. पहले तो लोग इतने नाराज़ थे, इतने गुस्से में थे अगेंस्ट द पाकिस्तानी टेलीविजन चैनल्स कि वो पूछते हैं कि भाई आप कौन सा मीडिया है. अगर उनको पता चल जाए कि आप कोई पाकिस्तानी TV चैनल हैं, आप जियो हैं, आप ARY हैं, आप कोई दुनिया है, तो वो आगे आपको जाने नहीं देते. बिकॉज वो आपको कहते हैं कि आप लोग यहाँ आते हैं झूठ बोलने के लिए, आप हमारी खबर कोई देते नहीं है. इसे कहते हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर आप झूठ बोलते हैं, हम आपको क्यों जाने दें. तो जब उनको लोग BBC का कार्ड दिखाते हैं फिर वो उनको जाने देते हैं. तो यूं BBC की वो टीम है ताबिंदा कोकब की, उन्होंने पोलिंग स्टेशन देखे हैं और उसमें कहती हैं कि वोटर कहीं पर भी, अव्वल तो वोटर हैं ही नहीं. अक्सर पोलिंग स्टेशन में मुजफ्फराबाद में जहाँ पे मुस्तफ़ा मुग़ल साहब या इलेक्शन कमीशन कह रहे हैं कि 46 या पता नहीं 48% वोट डल गया है, वहाँ अक्सर पोलिंग स्टेशन में कोई वोटर नहीं है, कोई वोटर नहीं पहुँच सका. सड़कें बंद हैं, सब कुछ बंद है. शहर में गोली चल रही है, बार बार गोली चल रही है, बार बार गोली चलने की आवाज़ आती है. गोली चलते हुए, लड़खड़ाते हुए लोगों को भी BBC की टीम देख रही है. ये वो वाला इलेक्शन है जिसके ऊपर इन्होंने अल जज़ीरा को पाकिस्तान में ब्लॉक कर दिया. लेकिन वो लिखती हैं कि जहाँ कहीं वोटर्स हैं भी वो 10 से 15 वोटर्स हैं, कहीं ज़्यादा से ज़्यादा 20 वोटर होंगे, और वहाँ पुलिस वाले 150-200 हैं. ठीक है, ये वो पूरा हाल लिखती हैं. और अगर आपने कोई इंसाफ करना है इस इलेक्शन के साथ, और पाकिस्तान में लोगों ने बहुत बेरहमी की है, बहुत जुल्म किया आज़ाद कश्मीर के साथ, उन्होंने आज़ाद कश्मीर के अंदर जो मसला और जो जुर्म किया जा रहा है उसको समझने की कोशिश नहीं की है. मासा है वो रावलपिंडी इस्लामाबाद में जहाँ जनाब सेनेटर मुश्ताक ने 1 करोड़ इकट्ठा किया, वो भी ज़्यादा कश्मीरी थे. पाकिस्तान में लोगों ने कोई हमदर्दी का इजहार नहीं किया. जैसे 1971-70 में कश्मीर बंगालियों के साथ जो कुछ हो रहा था तो पूरा पाकिस्तान मरा पड़ा था बेहसी में, इसी तरह आज़ाद कश्मीर को यहाँ के
ظالم حکمرانوں نے ادھیڑ کے رکھ دیا ہے، لیکن پاکستان کے اندر کوئی فیلنگ جو ہے آزاد کشمیر کے لیے پیدا نہیں ہوئی۔ اگر آپ کو ذرا بھر بھی سچائی میں انٹرسٹ ہے، آپ سمجھنا چاہتے ہیں کہ اس وقت آزاد کشمیر کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، تو تابندہ کوکب کی وہ جو رپورٹ ہے آزاد کشمیر کے الیکشن پہ پڑھیں، اور یہ بھی الجزیرہ تو خیر پاکستان میں بین ہی ہو گیا، یہ ان کے مطلب اس وقت حالات ہیں۔ اب میں نے جیسے کہ آپ کو شروع میں کہا کہ دس واز ناٹ جہاں سے میں شروع نہیں کرنا چاہ رہا تھا، میں شروع کرنا چاہ رہا تھا اس صورتحال سے جو دہشت گردی کا واقعہ ہوا کبل کے پولیس اسٹیشن کے باہر سوات میں سنڈے کی رات میں۔ اور اس کے فیکٹس تو یہ ہیں کہ یہ سیوسائڈ بامبر، جو پولیس جس طرح سے اس کو ڈسکرائب کرتی ہے کہ یہ سیوسائڈ بامبر کا ٹارگٹ جو ہے وہ پولیس اسٹیشن تھا، وہ پولیس اسٹیشن کے اندر داخل ہونا چاہتا تھا، وہ وہاں پہ اس کے انٹری پوائنٹ پہ پہنچا، وہاں پہ اس کو پولیس نے چیلنج کیا، اس کو پوچھا کہ شناخت کروائیں اپنی، اس کو جب چیک کرنے کی کوشش کی تو اس نے اپنے آپ کو وہاں پہ پھاڑ لیا۔ پولیس کے جو وہاں پہ ڈی پی او ہیں اس علاقے کے، ایس پی صاحب ہیں، عمر خان ان کا نام ہے، ان کا وہ بڑا انسسٹ کرتے ہیں کہ نہیں اس کا ٹارگٹ جو ہے وہ پولیس ہے، اور ریلی اس کا اگر ٹارگٹ ہوتا تو پھر یہ ریلی کی طرف جاتا ہے، یہ ریلی کی طرف نہیں گیا، یہ پولیس اسٹیشن کی طرف آیا۔ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ایک ایسے وقت میں پھٹنے کے لیے کیوں آیا جس وقت ایک امن کی ریلی وہاں سے گزر رہی تھی؟ یہ اس سے ایک دن پہلے کیوں نہیں پھٹ گیا؟ یہ اس کے ایک دن کے بعد کیوں نہیں پھٹ گیا؟ یہ اس سے چند گھنٹے پہلے کیوں نہیں پھٹ گیا؟ یہ اس کے چند گھنٹے کے بعد کیوں نہیں پھٹ گیا؟ یہ وہ سوالات ہیں جو سوات میں لوگوں کے ذہنوں میں ہیں۔ بہرحال پولیس کہتی ہے کہ اس کا ٹارگٹ جو ہے پولیس ہے، لیکن ریلی چونکہ قریب تھی۔ اچھا، پھر ریلی کتنے قریب تھی اس کے؟ کیونکہ یہ تو پولیس کے فیکٹس ہیں کہ یہ پولیس اسٹیشن کے جو انٹرنس پوائنٹ ہے وہاں پہ اس نے اپنے آپ کو پھاڑا۔ وہ ریلی اور وہ جلوس جو ہے امن کی ریلی، وہ اس کے کتنے قریب تھی کہ وہاں پر بھی 7-8 لوگ جو ہیں اس میں گھائل ہو گئے۔ اب مراد سعید صاحب نے اس کے حوالے سے اچھا، اب یہ ہے کہ وقار خان صاحب جو امریکہ میں ہوتے ہیں، انہوں نے اپنے ٹویٹر ہینڈل کے اوپر بہت پتہ نہیں کہاں سے لے کر آتے ہیں وہ یہ ساری ویڈیوز، انہوں نے اس کی بہت سی ویڈیوز شیئر کی ہیں، اور وہ دیکھی نہیں جاتی۔ میں وہاں پر وہ اتنی ظالمانہ قسم کی ویڈیوز ہیں، میں وہ آپ کو نہیں دکھا رہا یہاں پہ، لیکن وہ اتنی ظالمانہ ویڈیوز ہیں کہ ان کو دیکھنے کے لیے بڑی ہمت چاہیے، اور باڈی پارٹس پڑے ہوئے ہیں، یقین مانیے کہیں ٹانگ پڑی ہوئی ہے، کہیں بازو پڑا ہوا ہے کسی کا، لوگ اٹھا کے لا رہے ہیں، اور اگر کسی کا چہرہ ہے تو بالکل ختم ہو گیا ہوا ہے اس بام ایکسپلوژن سے۔ اس قسم کی وہاں بہت ہی خوفناک قسم کی وہ ساری ویڈیوز ہیں۔ لیکن مراد سعید صاحب نے جو خود سوات سے ہیں، انہوں نے اس کے اوپر جو کامنٹ کیا ہے، بہت لمبا کامنٹ ہے، میں اس کی چند لائنیں آپ کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں۔ یہ انہوں نے ایک اوپن ٹویٹ کیا ہے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کے نام۔ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب، یہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا کہ میں نے سوال آپ پہ اٹھایا ہو اور جواب مجھے دوسری جانب سے ملا ہو، یعنی جواب مجھے دہشت گردوں کی طرف سے ملا ہو۔ اپریل 2023 میں بھی یوں ہی آپ پر سوال اٹھانے کا جواب مجھے میرے گاؤں، میرے لوگوں کو لہو لہان کر کے ملا تھا، اور آج پھر قبل سوات میں ہونے والے امن پاسوں پر حملے اور امن کا سفید جھنڈا لے کر نکلنے والے ہمارے معصوم شہریوں کو لہو لہان کیا گیا ہے۔ یعنی وہ تو بالکل کھلم کھلا کوئی کسر ہی نہیں چھوڑ رہے، ان کا خیال ہے کہ یہ جو کچھ بھی ہوا ہے اس کا تعلق فوج کے ساتھ ہے۔ امن پاسون کا اعلان ہوتے ہی امن تحریک کے پرانے ساتھی اور اولسی پاسون کے خلاف جو کریک ڈاؤن ہوا، اور اس سے واضح تھا کہ امن کے نام سے کس کو نفرت ہے۔ آج کے امن پاسون کو روکنے کی کوشش ناکام ہوئی تو دھماکہ کروایا گیا۔ یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں، ان کی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ یہ جو امن پاسون کا ریلی تھی، اس کو پہلے روکنے کی کوشش کی گئی ہے انتظامی لیول پہ، اور جب وہ کوشش ناکام ہو گئی تو دھماکہ کروایا گیا۔ یہ وہ کویشچن ہے جو سوات میں جو لوگوں سے میں پتہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، ان کا یہ خیال ہے، وہ یہی سوال کہتے ہیں کہ یہ ریلی کے وقت ہی کیوں یہ اس کا دھماکہ ہوا پولیس اسٹیشن کے باہر، اس کے چند گھنٹے پہلے کیوں نہیں ہو گیا، اس کے چند گھنٹے کے باہر کیوں نہیں ہو گیا، ایک رات پہلے کیوں نہیں ہو گیا، ایک دن کے بعد کیوں نہیں ہو گیا، یہ اسی وقت کیوں ہوا جو ریلی بالکل پولیس اسٹیشن کے باہر سے گزر رہی تھی۔ اور یہ جو پولیس کے آفیسر ہیں عمر خان صاحب، ان کی اسٹیٹمنٹ کس حد تک کریڈیبل ہوگی، یہ بھی لوگوں کے ذہنوں میں ایک سوال ہے۔ اس کا ایک ہی مقصد ہے کہ جو قوم میڈ اپ یعنی بنائی گئی دہشت گردی کی کئی کوششوں کو ناکام بنا کر اپنا امن قائم کر چکی ہے، اس دفعہ ان کے اجتماعات پر دھماکے اور فائرنگ سے خوف پیدا کر کے اپنے مذموم مقاصد حاصل کیے جائیں۔ کئی دفعہ مالاکنڈ سے ریاست کی چھڑی تلے دہشت گردوں کو بسانے کی کوشش کو ہم نے ناکام بنایا۔ پچھلے سال سے پھر کوشش جاری تھی، اور کچھ عرصے قبل میں نے پوری تفصیل بیان کی کہ 20 دہشت گردوں کو سوات میں، 15 کو شانگلہ میں، 10 کو بنیر میں، اور اسی طرح دیر تشکیل ہو رہی ہے۔ اور 7 مہینے پہلے پختونخوا کی حکومت کو بھی میں نے آگاہ کیا تھا۔ اور پھر اس کے بعد میں اس کو یہاں سے میں تھوڑا سا مزید اس کے اوپر اورل ایک کامنٹ کر دوں۔ یہاں پہ مراد سعید کیا کہہ رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں، وہ اس کے باقی ٹویٹ کے اندر وہ خیبر پختونخوا کے پولیس والوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کو سارے حقائق پتہ ہیں، آپ کب تک اسی طرح سے اپنے آپ کو معصوم یا بیوقوف بناتے رہیں گے؟ کب ہوگا کہ جب ساری کی ساری اسکیم کو اور چیزوں کو آپ چیلنج نہیں کریں گے؟ یعنی مراد صاحب بنیادی طور پہ کہہ رہے ہیں کہ یہ دہشت گردی کے حملے جو ہیں یہ پاکستان کی فوج کرواتی ہے، پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کرواتی ہے۔ یہ بڑا ہی پتہ نہیں ان کو کیوں وہ اتنے کنونسڈ ہیں
یہ بڑی ہی پریشان کن قسم کی ڈیولپمنٹ ہے، جہاں خیبر پختونخوا کا ایک فارمر منسٹر، سوات کا ایک بیٹا جو وہاں پہ ایک انتہائی پاپولر پولیٹیشین ہے، اس کے ذہن میں یہ بات اس حد تک ہے کہ وہ 100% کنونس ہے. مجھے نہیں پتا کہ یہ بات صحیح ہے یہ غلط ہے، لیکن مراد سعید کی ٹویٹ سے یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے، یہ بالکل آبویس ہو جاتا ہے کہ مراد سعید کنونس ہیں کہ یہ دہشت گردی کے جو حملے ہو رہے ہیں ان کے پیچھے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے. دس از سو سیڈ. آئی ڈونٹ نو کہ اس کی کیا حقیقت ہے، لیکن جو چیز مجھے نظر آ رہی ہے کہ پاکستان میں اب 25 برس سے 9/11 کے بعد سے دہشت گردی شروع ہوئی، 25 برس سے زیادہ ہو گئے ہیں کہ پاکستان میں یہ دہشت گردی کی لیئرز بار بار چل رہی ہیں. لیکن اگر آپ DG ISPR صاحب کی پریس ٹاکس سنیں جو کچھ مہینے کے بعد کرتے ہیں، اور یا پاکستان کے اخبارات دیکھیں، یا پاکستان کے پولیٹیشنز کو دیکھیں، پاکستان کی انٹیلیجنسیا کو دیکھیں، اشرافیہ کو دیکھیں، آپ کو کبھی لگتا ہے کہ ان کو کوئی پریشانی ہے کہ دہشت گردی ان کا کوئی مسئلہ ہے؟ اور میں ایک ایسے ایکیڈیمک سے میری بات ہو رہی تھی 2-3 دن پہلے جو ساؤتھ ایشیا کے اندر ٹیررزم کو اسٹڈی کرتے ہیں، اس کا انالیسس کرتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو دہشت گردی اس وقت ہو رہی ہے گزشتہ 2-3 برسوں میں، اس کی ایک عجیب فیچر آسپیکٹ یہ ہے کہ یہ عام آدمی کو ٹارگٹ کرتی ہے، یہ عام پولیس والے کو، ایک لوور رینک آرمی آفیسر کو ٹارگٹ کرتی ہے. پاکستان کی جو ٹاپ سول ملٹری ایلیٹ ہے اس میں یہ دہشت گرد بالکل بھی انٹرسٹڈ نہیں ہے. ایسا لگتا ہے کہ آپس میں ان کی کوئی ایک اکوموڈیشن ہے، ان کا آپس میں کوئی ایک ٹیسٹ ایگریمنٹ ہوا ہوا ہے کہ بھائی ہم یہ کام کریں گے، آپ یہ کام کریں گے. وہ ان کے خلاف بولتے ضرور رہتے ہیں، لیکن جو لوگ اپنے بڑی بڑی گاڑیاں لے کے پھر رہے ہیں، جن کو پیٹرول کی قیمتوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، جو لاہور، کراچی، اسلام آباد کی ایلیٹ کلاس ہے، اس کو کوئی پریشانی نہیں ہے. جس طرح سے ان کو آزاد کشمیر میں ہونے والے جو ظلم ہے اس کی کوئی پریشانی نہیں ہے، جس طرح سے انہیں بلوچستان میں ہونے والے ظلم کی کوئی پریشانی نہیں ہے، اسی طرح سے انہیں خیبر پختونخوا کے اندر ہوتے ہوئے دہشت گردی نظر نہیں آ رہی. اور یہ واحد ملک ہے اس وقت دنیا میں جہاں 25 سال سے دہشت گردی ہو رہی ہے. لیکن حرام ہے کہ آپ کو لگے کہ یہاں پہ کوئی ڈسکشن ہو رہی ہے، کوئی ڈبیٹ ہو رہی ہے، کوئی سر جوڑے جا رہے ہیں، یہاں کوئی کانسیپٹ ہے، کوئی آئیڈیاز ہیں کہ ہم نے اس دہشت گردی کو کیسے ختم کرنا ہے. اگر آپ ان کی پریس کانفرنسز دیکھیں DG ISPR کی، تو آپ کو صرف یہ احساس ہوتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اتنے لوگ اور مار دیے، اتنے لوگ اور مار دیے، اتنے لوگ مارے، ہمارے اتنے لوگ مرے، ہمارے 5 مرے ہیں یا 10 مرے، ہم نے ان کے 20 مار دیے ہیں. ہر دفعہ ساری خبریں اسی طرح سے شیپ کی جا رہی ہیں. یہ وہ چیز تھی جو مجھے بہت ڈسٹرب کرتی ہے، اسپیشلی کہ مراد سعید کیوں اتنے کنونس ہیں کہ اس کے پیچھے ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ہو سکتی ہے. اب جیسے میں نے آپ کو شروع میں کہا کہ ابھی اس سے صرف میرا خیال ہے 48 گھنٹے پہلے ہنگو میں ایک پولیس پوسٹ کے اوپر حملہ ہوا، جہاں ونس اگین کم از کم 12 پولیس آفیسر انکلوڈنگ DSP جو ہیں وہ جہاں بحق ہوئے. وہاں پر بھی بہت فخر سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم نے 15 دہشت گردوں کو بھی مار ڈالا، ان کے لیے فینسی نام رکھے ہوئے ہیں، کسی کو فتنہ ہندوستان، کسی کو فتنہ الخوارج، ان کی لاش دیکھ کے کہہ دیتے ہیں کہ کیا ہے. یعنی ان ادر ورڈس یہ جو ساری کی ساری دہشت گردی ہے بلوچستان کی، KP کی، یہ اب پاکستان کی ایک روٹین بن چکی ہے. اگر آپ کے 10 سے کم لوگ مارے جائیں تو اس کو نوٹ ہی کوئی نہیں کرتا. مطلب 4-5 کی تو میرا خیال ہے کوئی خبر پوری پڑھتا ہی نہیں ہوگا، صرف ہیڈ لائن سے. یعنی اتنی بے حسی ہو چکی ہے، اتنی مینٹل ڈیتھ اور انسینسٹیوٹی جو ہے اس کے حوالے سے ہو چکی. یہ وہ سیناریو ہے پاکستان کا جس کے درمیان میں عزت مآب فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ پاکستان میں نئے صوبے جو ہیں وہ بنانا چاہ رہے ہیں. بہت سے لوگوں نے مجھے ٹیکسٹ کیے ہیں، ان کی ای میلز بھی مجھے آئی ہیں، بہت سے لوگ مجھے کہہ رہے ہیں، کچھ لوگوں نے کامنٹ بھی کیا ہے. آپ میں سے بہت سے لوگ جو ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سارا کا سارا جو نئے صوبوں کا اور نئے انڈسٹریل یونٹس کا شوشہ ہے، یہ صرف توجہ ہٹانے کے لیے، یہ ایک ڈائیورژن ہے جو جنرل عاصم منیر اور محسن نقوی پیدا کر رہے ہیں آزاد کشمیر کے مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے، اکنامک مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے، اور یہ اصل ایشو نہیں. لیکن جو لوگ جنرل عاصم منیر کے قریب ہیں، جو لوگ محسن نقوی صاحب کے قریب ہیں، جو لوگ اسے کہتے ہیں میڈیا میں ان سے سٹوریز لیتے ہیں، ان سب کی باتوں سے اور چیزوں سے ایسا لگتا ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، اگلے 6-7 مہینے میں جنرل عاصم منیر جو ہیں وہ نئے صوبے بنانا چاہتے ہیں، اور ان کو احساس ہے کہ شریف خاندان اور زرداری خاندان ہی اس کے راستے میں رکاوٹ ہوں گے، اور ادروائز جو سیکنڈری پولیٹیکل کلاس ہے، جو MLAs ہیں، جو MPs ہیں، مطلب وہ اس کو ویلکم کریں گے. اسی طرح سے سول سرونٹس کی بہت بڑی تعداد بھی اس کو ویلکم کریں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک آدمی جو کمشنر ہے کسی ڈویژن میں، جب نئے صوبے بنیں گے تو وہ بہت آسانی سے اب چیف سیکرٹری بن جائے گا. جو آدمی کہیں SP کی پوزیشن پہ رکا ہوا ہے، یہ DPO ہے، وہ اپنے آپ کو IGP بنتے دیکھتا ہے، DIG بنتے دیکھتا ہے. جو DIG پہ پھنسا ہوا ہے وہ اپنے آپ کو انسپیکٹر جنرل پولیس بنتے دیکھتا ہے. جو اسسٹنٹ کمشنر پہ پھنسا ہے وہ اپنے آپ کو ڈپٹی کمشنر کوئکلی بنتے ہوئے دیکھتا ہے. اور جو لوگ MNA MPs ہیں، جن کو پنجاب میں منسٹرشپ نہیں مل رہی ہے، وہ دیکھتے ہیں کہ ہم چھوٹے صوبے بنیں گے تو ہم وہاں پہ منسٹر بن جائیں گے. جو لوگ منسٹر تو ہیں لیکن چیف منسٹر نہیں بن سکتے، ان کو لگتا ہے کہ اگر مختلف صوبے بنیں گے تو ہم آسانی سے چیف منسٹر بن جائیں گے. اس لیے جب اس پہ ریفرینڈم کرائے جائیں گے، اس پہ نیریٹو شیپنگ پہ خرچہ کیا جائے گا، تو مجھے بھی لگتا ہے کہ بہت بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں اسے ویلکم کریں گے. اور میں نے اپنے پیٹرین کے پیج پہ اسی نئے صوبوں کے حوالے سے میں نے ایک سروے پلیس کیا. جیسے ابھی
थोड़ी देर पहले प्लेस किया, 300 लोगों ने इसको खाली अभी देखा है, उसको भी खासे लोग और भी मैं चाहता हूँ कि आप लोग इसको देखें। यहाँ है वो सर्वे, ये मैंने सर्वे प्लेस किया, पाकिस्तान नीड्स न्यू प्रोविंसेस पाकिस्तान पोल। अच्छा, अब इसमें मैंने 3 जो सवाल डाले हैं, मेरा ख्याल है मैंने उसको जानबूझ के बहुत ज़्यादा ब्लैक एंड वाइट नहीं किया। अगर मैं इसमें करता कि नए सूबे होने चाहिए, नहीं होने चाहिए, तो मेरा ख्याल है कि नए सूबों को बहुत ज़्यादा वोट पड़ता। अभी मैंने कहा है कि नए सूबे जो हैं वो नीडेड हैं, दे आर गुड फॉर पाकिस्तान, तो इसको 13% लोगों ने वोट डाला है। और आपने देखा है कि मैंने दूसरा ये डाला है कि दिस विल ओनली एम्पावर जनरल आसिम मुनीर, उससे सिर्फ 8% लोगों ने एग्री किया है। तीसरा मैंने क्वेश्चन ये डाला है कि वी नीड लोकल गवर्नमेंट्स एंड फ्री एंड फेयर इलेक्शंस फॉर प्रोग्रेस इन पाकिस्तान। अगर मैं ये ऑप्शन ना डालता, जिसको 80% लोगों ने यहाँ पे अभी तक इसको चूज़ किया है, तो मुझे शक है कि नए सूबों के लिए बहुत ज़्यादा वोट डलेगा। और मुझे कोई बहुत ज़्यादा शक नहीं है कि अगर जनरल आसिम मुनीर और उनकी टीम थोड़ी सी एफर्ट करेगी तो वो नए सूबों के लिए एक फ़ज़ा हमवार कर लेंगे, उसके लिए वो एक एक्सेप्टेबिलिटी पैदा कर लेंगे। ठीक है, अब क्वेश्चन ये, और इसमें भी हमें मानना चाहिए कि अगर नए सूबे बनते हैं, जैसे कैसे बने, उसका एक पॉलिटिकल इनर्शिया जो है गुज़िश्ता 50 बरस का, वो टूटेगा। नई पॉलिटिकल जो ख़ानदान है, लोग हैं, चेहरे हैं, वो सामने आएंगे, नए चीफ मिनिस्टर सामने आएंगे, नए गवर्नर सामने आएंगे, नए टॉप सिविल सर्वेंट सामने आएंगे, बिजनेसेस को भी मौका मिलेगा। तो इसलिए डेफिनेटली तौर पे ये एक ऐसा प्रपोज़ल है, ये ऐसा स्मार्ट एक प्रपोज़ल है जिससे बहुत सी सपोर्ट मिल सकेगी। लेकिन ये सब कुछ क्यों जा रहा है? इसलिए कि जनरल साहब जो है वो पाकिस्तान की खिदमत करना चाहते हैं। हरगिज़ ऐसा नहीं है। जनरल साहब के माइंड में ये बात चली गई है, उनको ये बात समझ आ गई है कि जिस तरह से 9 मई का स्क्रिप्ट करके मैंने पाकिस्तान की पॉलिटिक्स पे कंट्रोल हासिल कर लिया, और जो सबसे बड़ी सियासी जमात थी इमरान खान की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसको मैंने तितर बितर कर दिया। मैंने अदालतों को कंट्रोल कर लिया, मैंने मीडिया की पसलियाँ तोड़ दी, उनको कंट्रोल कर लिया, सिविल सोसाइटी को ख़त्म कर दी, बार एसोसिएशंस को कंट्रोल कर लिया। इसी तरह अगर अब मैं नए सूबे बनाता हूँ तो मैं पाकिस्तान की तमाम बड़ी सियासी जमातें, जो एक बड़े बड़े सूबों की जमातें हैं, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरह ऑल पाकिस्तान एक पार्टी क्लेम करती है कि भाई हमारी प्रेजेंस सिंध के अंदर भी है, हमारी पंजाब में भी है, KP में भी है, बलूचिस्तान में भी है, आज़ाद कश्मीर में, वो भी ख़त्म हो जाएंगी। नवाज़ शरीफ की पार्टी भी बिल्कुल एक छोटी सी रीजनल पार्टी बन जाएगी, किसी एक सूबे में होगी। आसिफ अली जरदारी की प्रेजेंस भी एक सूबे में होगी। तो जनरल साहब के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप इसको देखें तो ये एक बिल्कुल ब्रिलियंट स्ट्रैटेजी है। अब आने वाले महीनों में जो चीज़ देखने वाली होगी वो ये होगी कि जनरल साहब जो कुछ करना चाहते हैं, जनरल आसिम मुनीर, उसको किस हद तक और कितनी शिद्दत से रेजिस्ट कर सकते हैं शरीफ ख़ानदान और जरदारी ख़ानदान। ये चीज़, ये कशमकश जो है वो आने वाले महीनों में देखने वाली है। तो ये मैं चाह रहा था कि इस पर थोड़ा सा आप लोग भी अपना इस्तदलाल करें, इसके ऊपर कमेंट्स भी करें कि आप क्या समझते हैं। इस सर्वे को भी आके आप पार्टिसिपेट करें, इसके नीचे भी अपने कमेंट्स आप लिखें। अब मैं थोड़ा सा आपको ये बता दूं जो बहुत इंटरेस्टिंग, इंटरनेशनली स्पीकिंग बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट तो वो है, जब अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अब से बहुत घंटे पहले वो एयरफोर्स 1 में जब ट्रेवल कर रहे थे, जो प्रेसिडेंट के जहाज़ को एयरफोर्स 1 कहते हैं, तो उसमें उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हम तो बिल्कुल ईरान को तबाह करने वाले थे, लेकिन ईरान को पता चल गया कि हमारी तैयारी बड़ी मुकम्मल है, बिकॉज हमारी प्रेपरेशन सीन को नज़र आ रहा था कि हमारी फोर्सेस इन प्लेस आ गई हैं। वैसे हमने कोई ऐसी मूवमेंट देखी नहीं थी। ये जो है ना कि फोर्सेस इन प्लेस आ गई हैं, सब कुछ हो गया है, ये कुछ हवा में वो बात कर रहे हैं। उसकी वजह ये कि जो मैं आखिरी वक्त तक कमेंट पढ़ता रहा कि प्रेसिडेंट ने इन हमलों के बारे में कोई फाइनल ऑर्डर दिया ही नहीं था, तो फोर्सेस पता नहीं कहाँ से इन प्ले आ गई थी। बहर उन्होंने कहा कि ईरान को पता चल गया था, सारे मशरक़ वस्ता को पता चल गया था कि फोर्सेस इन प्ले हैं, अपनी शक्ल में आ चुकी हैं, इसलिए ईरान ने हमें मैसेज दिया कि मैं, और 3 मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज़ जो हैं उन्होंने हमें रजू किया, और ईरान ने कहा कि हम डील कर सकते हैं। और अच्छा, बड़े एहतियात से उन्होंने बात की। उन्होंने ना तो कोई डेडलाइन दी है, उन्होंने कहा है कि अब जो दिन शुरू हो रहा है मंडे का, इसमें हमारे और ईरान के दरमियान में बातचीत जो है वो शुरू हो जाएगी। और ये कि कब तक चलेगी क्या है, लेकिन मुझे लगता है कि हमारे दरमियान एक डील हो जाएगी। इस दफ़ा ने कोई डेफिनेट बात नहीं की। लेकिन दूसरी तरफ से ईरान का कहना ये कि प्रेसिडेंट छोड़ रहे हैं, जो उनके स्पोक्स पर्सन है फॉरेन ऑफिस के इस्माइल बकाई, उनका कहना है कि आज के दिन में कोई भी नेगोशिएशन हमारी शुरू नहीं हो रही। एक अलबत्ता ज़रूर ऐसी चीज़ है कि गुज़िश्ता 24 घंटे में ईरान के फॉरेन मिनिस्टर डॉक्टर अब्बास सरक्ची ने पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से भी बात की, और कम से कम 2 दफ़ा उन्होंने सऊदी अरब के फॉरेन मिनिस्टर जो हैं प्रिंस फैसल बिन फरहान से भी बात की। एक दिन पहले उन्होंने 24 घंटे पहले तुर्की के फॉरेन मिनिस्टर से भी बात की थी। तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ ऐसा प्ले ज़रूर है जो ईरानी हमसे छुपा रहे हैं। अब एक नई डेवलपमेंट इस हवाले से हुई है जो बड़ी सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है, बिल्कुल छोटी सी लाइन में है लेकिन बहुत सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है। मैं हेडलाइंस आपको साथ साथ दिखा रहा हूँ। वो डेवलपमेंट ये है कि ईरान और ओमान का ये कहना है, ईरान का ये कहना है
کہ ان کی عمان کے ساتھ اسٹریٹ آف ہارمز کے اوپر ایک فائنل جو ڈیل ہے یا فائنل ایک پروسیس ہے وہ اس نے ایک فائنل شکل اختیار کر لی. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے ہفتے عمان میں نے ڈسکس کیا تھا کہ ایک پروپوزل لے کر آیا تھا ایران کے پاس کہ ناردرن جو روٹ ہے وہ آپ رکھیں, سدن کو ہم رکھ لیتے ہیں, ہم جس طرح سے سدن کو ڈیل کریں ہم اس کو اوپن کر دیں گے, آپ ناردرن کو جس طرح سے بھی ڈیل کرنا چاہتے ہیں. ایران نے کہا یہ نہیں ہو سکتا بیکاز ناردرن ہو یا سدن ہو ہماری سیکیورٹی کے لیے پوری اسٹریٹ آف ہارمز میٹر کرتی. اب ایک نئی ڈیل ایسی بن رہی ہے کہ نہ ناردرن روٹ ہوگا نہ سدرن روٹ ہوگا, نہ ایران کے کوسٹ کے ساتھ سے جہاز گزریں نہ عمان کی سائڈ سے گزریں, سینٹر سے گزریں. یا تو پروپوزل یہ ہے کہ ایران کی سائڈ سے انٹر کریں اور عمان کی سائڈ سے ٹینکر جو ہیں وہ باہر نکلیں. فیس کا اسٹیج کے اوپر کوئی ذکر نہیں ہے, لیکن ظاہر ہے کہ ایرانی چاہیں گے کہ کوئی نہ کوئی نامنل فیس جو ہے وہ رکھی جائے. لیکن اسماعیل بقائی کا کہنا یہ ہے کہ اس کا اسٹریٹ آف ہارمز کے کھلنے سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ ایک ٹوٹل ڈفرینٹ قسم کا معاملہ اور ارینجمنٹ ہے ایران اور عمان کے درمیان میں. پتہ نہیں وہ صحیح کہہ رہے ہیں یا نہیں, لیکن اگلے جو 24 گھنٹے ہیں اس میں ہمیں ایران, عمان, مشرق وسطیٰ اور ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان کی جو صورتحال ہے وہ بہت بہتر ہمیں ملے گی سمجھنے کے لیے. اتنی دیر تک ویٹ کریں, پھر 24 گھنٹے میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. ابھی اتنا ہی.